असलम दोस्तों, मैं असगर चौधरी। जो करंट सिचुएशन है इस वक्त मिडल ईस्ट की, और बिलखसूस अगर आप बात करें जो एग्रेशन की है ईरान ने अमारात के अगेंस्ट, और गुज़श्ता रोज़ जो वहाँ पर ड्रोन अटैक्स हुए, मिज़ाइल अटैक्स हुए, ये क्यों हुए हैं? और इस पर जो अगर जो लोग और जो ममालिक खामोश भी थे, अब वो अमारात के हमायत में खुल के सामने आ चुके हैं। एक तो सबसे पहले जो बात यह है कि पाकिस्तान इसमें मरकज़ी किरदार था, सालसी करवा रहा था, और पाकिस्तान की ये कोशिश थी कि ये जो जंग के बादल हैं ये छट जाएँ, और जो ख़ित्ता है एक होलनाक जंग की जानब ना जाए। और पाकिस्तान मुसलसल सफ़ारती सतह के ऊपर जो है वो डे फर्स्ट से 28 फरवरी से, जब से ईरान के ऊपर अटैक हुआ था, पाकिस्तान सरगर्म हो चुका था। और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के दारुल-हुकूमतों में इस्लामाबाद से जो टेलीफ़ोन की घंटियाँ थी वो बजाई जा रही थी, राब्ते हो रहे थे, और कोशिश हो रही थी कि किसी तरीके से ये जंगबंदी हो जाए और दुनिया एक बड़े बहरान का शिकार ना हो। और पाकिस्तान को उसमें बड़ी कामयाबी भी मिली है, और आज ज़बान ज़द-ए-आम है कि पाकिस्तान का सालसी का क्या किरदार था, और पाकिस्तान ने किस तरीके से जंगबंदी करवाई। और प्रेसिडेंट ट्रंप जो अगले रोज़ ये कह रहे थे कि वो ईरानी तहज़ीब को मिटा देंगे। ये एक इतना बड़ा जुमला था कि जिससे पूरी दुनिया दहल के रह गई थी कि मुबादन कि ऐसा तो नहीं है कि माज़ी में जो अमेरिका ने हिरोशिमा और नागासाकी पर किया था, अब कहीं इस जंग के ख़ात्मे के लिए कोई ऐसी कोशिश तो नहीं की जा रही है। और उसी वक़्त पाकिस्तान का किरदार जो है अब वो बहुत ज़्यादा सॉरी मुतहर्रक हुआ, और पाकिस्तान की काविशों से फिर प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक जंगबंदी की। उसके बाद इस्लामाबाद टास्क का जो मरला आया, वहाँ पर तकरीबन सारे मामला तय हो चुके थे। क्यों उसमें जो डेडलॉक आया, और उसके बाद क्या सूरत हाल है, जिस तरह फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर एक हालत जंग में एक मुल्क है, और जिसकी पाकिस्तान के दुश्मन मुल्क के साथ जंग है, वो तमाम तर ख़तरात को पसे पुश डालते हुए तेहरान जा पहुँचे थे। तो ये सारी कोशिशें सिर्फ़ इसलिए थी कि आप इस पूरे खित्ते को जंग की आग से बचा सकें। अगर यूएई की, अमारात की हम बात करें, सऊदी अरब के साथ तो पाकिस्तान का दफ़ाई माहदा है, और पाकिस्तान ने अरब के किसी भी मुल्क पर जब ये अटैक होते थे, तो पाकिस्तानियों के दिल जो थे अपने जो खलीजी ममालिक के भाई हैं उनके साथ धड़कते थे, और वो इसे नापसंदीदा फ़ेल करार देते थे। जबकि कुछ लोग तो ज़ाहिर है कुछ जवाज़ गढ़ने में बड़े माहिर होते हैं, लेकिन पाकिस्तान ये समझता है, पाकिस्तानी ये समझते हैं कि जो अपने ममालिक के, दोस्त ममालिक के, ब्रदर इस्लामी ममालिक के, उनकी आपस में लड़ाई किसी सूरत नहीं होनी चाहिए। और ये पाकिस्तान की काविशें थी कि इतनी जारियत होने के बावजूद पाकिस्तान ने अपने दोस्त ममालिक को जो इस बात के ऊपर राज़ी किया कि आपने कोई जवाब नहीं देना है। कहीं मुबादन ये जंग जो है वो ईरान, अमेरिका, इज़राइल के बजाय अरब ममालिक वर्सेस ईरान के दरमियान ना शुरू हो जाए, और फिर इज़राइल भी बीच से निकल जाए और अमेरिका भी बीच से निकल जाए, और पाकिस्तान की ये काविशें बड़ी कामयाब हुई हैं। ताहम जो गुज़श्ता रोज़ ईरान की जानब से अमारात के ऊपर जो अटैक हुआ है, क्रूज़ मिज़ाइल, बैलिस्टिक मिज़ाइल और 60 ड्रोन अटैक किया गया है। फजीरा की जो ऑयल इंडस्ट्री है उसे जो निशाना बनाया गया है, इसके ऊपर जो एक तो पूरी दुनिया से इसकी मज़म्मत आ रही है, और पाकिस्तान ने भी, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने भी बड़े खुल के इसकी मज़म्मत की है, और ये फ़ेल नहीं होना चाहिए था। क्या मुज़ाकरात को सुबुताज़ करने की ये कोशिश है, या क्या जो विदिन ईरान कहीं जो ऐसा तो नहीं है कि हुकूमत जो है, और माज़ी में भी हमने देखा है कि ईरानी प्रेसिडेंट हो या फ़ॉरेन मिनिस्टर हो, वो अरब ममालिक के जो सरबराह हैं उन्हें टेलीफ़ोन करते थे, उनसे माज़रत करते थे, उनकी खुद मुख्तारी का वो एहतराम करने की बात करते थे। लेकिन दूसरी जानब से फिर वहाँ पर जाके मिसाइल भी गिरते थे और ड्रोन भी गिरते थे। अब जो ये हुआ है अमारात के ऊपर, इससे यकीनन पाकिस्तानियों के भी दिल बहुत ज़्यादा दुखे, और पाकिस्तानी बिलखसूस अगर एक्स के ऊपर आप बात करें तो ट्रेंड चल रहे हैं जो यूएई की हमायत में ट्रेंड चल रहे हैं।
ساتھ جو آج پرائم منسٹر آف پاکستان نے اور جس طرح دفتر خارجہ نے وہ جاری کی تھی اسٹیٹمنٹ پرائم منسٹر آف پاکستان کی، اور وزیر اعظم شہباز شریف نے اظہار یکجہتی بھی کیا ہے اور اس جو جاریت تھی اس کی مذمت بھی کی ہے۔ ضرورت کہاں سے پیش آ گئی تھی؟ اور پھر جب یہ بات کی جا رہی ہے کہ اگر امریکہ نے کوئی کیا تو ہم جواب دیں گے یہاں پر دبئی کو، یو اے ای کو، یہ کم از کم منطق یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ اگر جواب دینا ہے، اگر کہیں پر آپ کی لڑائی چل رہی ہے امریکہ کے ساتھ تو امریکہ کے اوپر اٹیک کرے۔ امریکن اثاثے آلریڈی وہاں پر خلیج میں موجود ہے، جو آبنائے ہرمز کی ناکہ بندی کر کے وہ بیٹھے ہوئے ہیں، ان پر اٹیک کرنے کے بجائے آپ جو ہے وہ یو اے ای کو آپ نے سب سے زیادہ نشانہ بنا کے رکھا ہوا ہے۔ اور جو میڈیا رپورٹس بھی یہ آ رہی ہیں کہ اسرائیل کے سے زیادہ جو اٹیک ہوئے ہیں وہ امارات کی سرزمین کے اوپر ہوئے ہیں۔ تو یہ اس سے بھی بڑے سوالات جنم لے رہے کہ کیا یہ جو جنگ تھی ایران امریکہ اسرائیل کی جو جنگ تھی، کیا یہاں پر اصل نشانہ جو تھا وہ امارات کی ترقی تھی؟ اصل نشانہ جو امارات کی خوشحالی تھی کہ نہیں ٹارگٹ صرف امارات کو کرنا ہے؟ اور سب سے زیادہ جو ہم نے اس میں دیکھا بھی ہے کہ نمبرز آف اٹیکس کی اگر ہم بات کریں تو سب سے زیادہ امارات کے اوپر ہوئے، اس کے بعد بحرین کے اوپر ہوئے، تو لیکن معاف آپ نے کسی کو بھی نہیں کیا، نہ آپ نے قطر کو معاف کیا ہے، نہ آپ نے سعودی عرب کو کیا ہے۔ تمام ممالک کے اوپر آپ نے انواع اس وقت جو میزائلوں کی بارش کی تھی۔ اور اب جب زمانہ امن ہے، اب عارضی جنگ بندی ہے، تو پھر اگر آبنائے ہرموز میں کوئی ہوا ہے، جیسے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بھی یہ بات کی ہے کہ ہم نے 7 ایرانی کشتیوں کو نشانہ بنایا ہے، تو کیا اگر امریکہ نے ایرانی کشتیوں کو نشانہ بنایا ہے تو اس کے جواب میں امارات کے اوپر اٹیک کیا جائے گا؟ یہ یقیناً اس سے ایک جنگ کے شعلے جو ہیں یہ مزید بھڑکنے کا بھی اندیشہ ہے۔ اور جس طریقے سے کل امارات کی جانب سے بھی یہ کہا گیا تھا کہ یہ حق محفوظ رکھتے ہیں جواب دینے کا، تو ہم پہلے بھی اپنے مختلف پروگراموں میں یہ بات کر چکے ہیں کہ اگر سعودی عرب نے جواب دینا شروع کر دیا، قطر نے جواب دینا شروع کر دیا، امارات نے جواب دینا شروع کر دیا، تو پھر تو یہ جنگ جو ہے یہ بہت زیادہ پھیل جائے گی۔ اور ایسا بھی نہیں ہے کہ ان ممالک کے پاس جو ہے وہ اتنی صلاحیت نہیں ہے۔ دنیا کے جدید ترین جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے وہ آلریڈی امارات کے پاس موجود ہے، سعودی عرب کے پاس موجود ہے، قطر کے پاس موجود ہے۔ وہ بہترین لڑاکا طیارے میزائل سسٹم جو ہے اب وہ بھی ان ممالک کے پاس موجود ہے۔ اور اگر اس طرح کی جارحیت اگر ہوتی ہے اور اس جارحیت کے جواب میں اگر یہ ممالک جواب دینا شروع کر دیتے تو پھر کیا ہوگا؟ اور کیا یہ جو پاکستان کی جو جنگ بندی کی کوشش تھی یہ ان کو بھی سبوتاز کرنے کی ایک کوشش نہیں ہے؟ بہرحال ایک جو چیز اس میں بڑا پازیٹیو ایک عنصر یہ سامنے آیا ہے۔ ساتھ ذرا ہم یہ بتاتے چلیں کہ بہت سے پاکستانی جو ہیں، پاکستانیوں نے ہمیشہ دیکھا ہے، چاہے ملکی سطح کے اوپر یا ہر ملک کی ایک اپنی خارجہ پالیسی ہوتی ہے، خارجہ پالیسی چاہے ریاست کی جو بھی ہو، لیکن جو اماراتی حکمرانوں کی جانب سے اور پاکستان کی عوام کے لیے جو آج تک بالخصوص کیا گیا ہے، اگر 2010 کے ہم سیلاب کی بات کریں، 2005 کے زلزلے کی بات کریں، یا اوورآل بھی اس وقت جو ایک بڑی تعداد پاکستانیوں کی امارات میں موجود ہے، بلکہ خلیج پورے میں اس وقت لگ بھگ 4.6 ملین پاکستانیوں کی وہاں پر تعداد موجود ہے۔ تو اس لیے ظاہر ہے اگر 4.6 ملین جو پاکستانی وہاں پر موجود ہیں ان کے اہل خانہ تو پاکستان میں ہی ہیں، تو اس طرح ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ملینز آف جو پاکستانیز ہیں ان کی ہمدردیاں جو خلیجی ممالک کے ساتھ ہے، یہ جنگ کے بادل جو چھٹنے چاہیے۔ اور اب یہ جو جنگ بندی جو اب عارضی جنگ بندی تھی اسے مستقل جنگ بندی کی جانب جانا چاہیے۔ اور اس طرح کی جو جارحیت ہے اب وہ یقیناً کسی کے مفاد میں نہیں ہے، نہ ہی ایران کے مفاد میں ہے، نہ ہی وہ خطے کے دیگر ممالک یا پاکستان کے مفاد میں ہے۔ اور ایک دفعہ پھر ہم یہ کہیں گے کہ ایران کو بالخصوص اپنی منجی تلے ٹھانگ پھرنے کی ضرورت ہے، اسے دیکھنا چاہیے کہ اس کی پالیسی کیا ہے اور وہ کون لوگ ہیں کہ جو جارحیت کے مرتکب ہوئے ہیں اور وہ ایک نئی جنگ شروع کرنا چاہتے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔